ایک दरवेश गुजरे हैं हजरत ख्वाजा खुदा बख्श साहब चिश्ती सिलसिले के। हजरत ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह चिश्तियों में बहुत बड़े दरवेश थे। हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के फैज भी उन्हें से उठ यार फरीद थी शातवल मुंह झांको ना कर यादवल ए झोंका किसन आबादवल दरिया नामा दे सदा हिकमणी। ये ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के भी बुजुर्गों के बुजुर्ग थे, हजरत ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह। तो ये उनसे फैज याफ्ता थे हजरत ख्वाजा खुदा बख्श साहब। खैरपुर टामी वाली है भावलपुर के साथ, वहां उनकी मजार है उनका। इनके पास एक बंदा आया। अल्लाह वालों की नजरें कितनी गहरी नजरें होती हैं। मैं हैरान होता हूं बाज़ औक़ात अल्लाह वालों की नजरों में कि अल्लाह वालों की नजरें कितनी गहरी होती हैं। इनके पास एक बंदा आया और बंदा आके उसने अजीब बात कही। कहने लगा हजरत मेरे जानवर की हड्डी टूट जाती है, सुने गौर से, मेरे घोड़े की हड्डी टूट जाती है, घोड़ी की, मेरे बैल की जानवर की हड्डियां टूट जाती हैं, और कई दफा मुझे चोटें लगी हैं, एक दफा मेरी भी हड्डी टूट गई है। पर टूटती है तो हड्डियां ही टूटती हैं, ये समझ नहीं आती। किसी ने मुझे कहा फला जगह जा, किसी ने फला जगह, किसी ने कहा तेरे पास क्या है क्या है। मैं थक हार के तो उन्होंने कहा, किसी ने कहा कि अल्लाह वाले हैं जहां दीदा दरवेश हैं, नजर रखते हैं बड़ी गहरी, उनके पास से आपके पास आया हूं। हजरत के हालात में वाक़या है। तो हजरत मुराकिब हुए। मुराकिब होने से मुराद यह है सुब्हानका ला इल्म लना, मौला मेरा इल्म नहीं तेरा इल्म है, इल्ला मा अल्लमतना, मौला मेरा इल्म वही है जो तू मुझे दे दे, तो लिहाजा मुझे मौला सुझा दे। ये है क्या, है क्या? हजरत की खिदमत में आके हड्डियां टूट जाती हैं। ख्वाजा खुदा बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हड्डियां टूट जाती हैं। हजरत मुराकिब हुए, अल्लाह पाक की जात की तरफ मुतवज्जे हुए कि मौला तेरा इल्म कामिल है। जब मुतवज्जे हुए तो मुतवज्जे होने के बाद फरमाने लगे, तेरा एक बड़ा था आज से 13 नस्लें पहले, कितनी नस्लें पहले? 13 नस्लें पहले तेरा एक बड़ा था, जो बड़ा जालिम था, उसने कई लोगों पे जुल्म किया और उसकी हड्डियां तोड़ी। आज वो जुल्म, उसका इजहार या मकाफात या क्या लफ्ज कहूं, वो तेरी नस्ल की तरफ वापस पड़ता है और ऐसा होता रहेगा। इसको मैं नहीं टलवा सकता, अल्लाह से रुजू कर। हजरत दुआ फरमा दे, मुझे तो कोई खबर नहीं कि 13 नस्लों पहले मेरा कोई ऐसे था कि उसने हड्डियां तोड़ी। आपको याद होगा मैंने एक तफसीर अपने कसीर के हवाले से मैंने इसका हवाला पढ़ा, जो बयान किया कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जो दीवार को तोड़ के सीधा किया था और जिसके बारे में फरमाया कि उनका बाप अबू वकाना अबू हुआ साले, ये जो आयत है फरमाया तफसीर में मैंने पढ़ा, मैं हैरान हो गया कि वो जो बाप साले था वो बाप नहीं, 7 नस्लों पहले बाप था जो नेक था, 7 नस्लों के बाद उसकी नेकी का सिला मिल रहा है। मालूम हुआ, अब मेरी बात पे फिर गौर करें, मैं जो आपसे कहता हूं इस्तिग़फ़ार करें बड़ों के लिए, मालूम हुआ उनकी नेकी का असर भी मिलेगा और उनकी खता का असर भी मिलेगा। एक वाकया जो खता का असर मिल रहा वो 13 नस्लों पहले का मिल रहा। ये बात यहां समझ आ रही मेरी? 13 नस्लें पहले जो ख्वाजा खुदा बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह का वाकया बता रहा हूं, और जो नेकी का असर मिल रहा वो 7 नस्लें पहले का है, जिसको तफसीर में लिखा है कि कुरान पाक की उस आयत में कि उन्होंने दीवार टेढ़ी थी, गिर रही थी, सीधा किया। कहा क्यों? कहा इसके नीचे खजाना था, बच्चे छोटे हैं और अगर ये गिर जाती लोग खजाना लूट लेते और बच्चे बड़े होकर खजाना लेंगे। और क्यों ऐसा किया? कि इनका बाप नेक था, नेकी की वजह से अल्लाह ने इनके माल की भी हिफाजत की, नेकी की वजह से, नेकी की वजह से।
اور یہ باپ نہیں، وہ 7 نسلوں پہلے والا باپ تھا۔ نیکی کا اثر، رحمت کا اثر نسلوں پہ چلتا ہے، بدکاری، گناہ، لعنت کا اثر نسلوں پہ چلتا ہے، جسے میں دوسرے لفظوں میں اکثر عرض کیا کرتا ہوں، رحمت بھی تعاقب کرتی ہے اور لعنت بھی تعاقب کرتی ہے، پیچھا کرتی ہے۔ تو خواجہ خدا بخش رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بھی اللہ سے ماں میں تو یہاں بے بس، تیری کوئی نسل تھی، تیری اس کا تیرا کوئی باپ تھا، وہ بڑا ظالم تھا، مارتا تھا اور ہڈیاں توڑ دیتا تھا، اب تمہاری ہڈیاں توڑنی شروع ہو گئی ہیں، ٹوٹنی، انسانوں کی بھی جانوروں کی بھی۔ اللہ حضرت مجھے بتایا میں کیا کروں، میں مجبور ہوں۔ تو شیخ نے اسے ایک طریقہ بتایا اور وہ طریقہ مجھے بڑا اچھا لگا، جی میں آتا ہے آپ کو بھی عرض کروں۔ اس وقت ہم عالمی مسائل میں مبتلا ہیں، کیا خیال ہے؟ عالم، پورا ورلڈ، پوری دنیا، طلاق، بیوگی، بے اولادی، شادیوں کے نہ ہونے، عمر کے بڑھنے اور حالات غربت، تنگدستی اور فحاشی، یہ حالات ہیں جس سے پورا عالم پریشان ہے۔ اس میں وقت ایک بادشاہ کا قصور نہیں ہے، وہ تو جیسے ہمارے اعمال ہوں گے ویسے نظام چلے گا، اس لیے وقت کے بادشاہ کو گالیاں نہ دیں، بدترین مشغلہ ہے۔ انہوں نے ایک چیز بتائی جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ میری بھی کرنے کی ہے، میں بھی کروں، میں بھی محتاج ہوں کہ آپ کو جو باتیں سنا رہا میں اپنا سبق سنا رہا، میرا سبق پکا ہو جائے، میرے بھی کرنے کی ہے، آپ کے بھی کرنے کی ہے۔ فرمانے لگے ایسا کر، ایسا کر، جب نماز پڑھ لیا کر، بس نماز پڑھنے کے بعد اپنی دعاؤں میں، اپنے لفظوں میں اللہ سے معافی مانگا کر، اور کیا کر، اللہ میں اس جو کیا اور مجھے یاد رہا اس کی بھی معافی مانگتا ہوں، اور وہ کیا جو مجھے یاد نہیں ہے اور اس کی بھی معافی مانگتا ہوں، مولا میں اپنے کیے کی معافی مانگتا ہوں اور میرے جو بڑے تھے انہوں نے کیا اس کی معافی مانگتا ہوں، اور میں یہ توبہ بھی کرتا رہے ان کی طرف سے مسلسل صدقہ بھی کر۔ اللہ کے غصے کو کون سی چیز ٹھنڈا کرتی ہے؟ ہاں جی، اللہ کے غصے کو کون سی چیز ٹھنڈا کرتی ہے؟ اللہ کے غصے کو کون سی چیز ٹھنڈا کرتی ہے؟ صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ اللہ غصے میں ہے تو تیری نسلوں میں عذاب چل رہا، ٹل نہیں رہا، چل رہا، تو لہذا صدقہ بھی کر، توبہ استغفار بھی کر۔ وہ صدقہ بھی کرنے لگا، توبہ استغفار بھی کرنے لگا، کرتے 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 عذاب ٹلنا شروع ہوئے۔ بہت ہی عرصے کے بعد آیا، بہت سے جانور بھی ساتھ لے آیا اور بہت سی چیزیں بھی لے آیا اور بہت سے تحائف بھی لے آیا، جانور لنگر خانے میں بنوا دیے اور آ کے حاضر ہوا تو شیخ نے پہچانا نہیں کہ جی میں وہی ہوں جس کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی تھی۔ اچھا کیا حال ہے، کیا بنا؟ بولنے کہ جی اللہ کا فضل ہے، آپ نے جو بتایا تھا اس کے بعد میرے گھر میں سکون اور چین ہے اور راحت اور رحمت ہے اور برکت ہی برکت۔